बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं M2M उर्दू जमहूर की आवाज़ के साथ। अगर हम ये रवायत और एक ये बना लें तरीक़ा वारदात और हमारे पास सबूत भी ना हो, शवाहिद भी ना हो और इल्ज़ाम तराशी का वो सिलसिला जो कि थमने का नाम नहीं ले रहा, तो फिर मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन की तो ज़रूरत नहीं थी कि वो इलेक्शन करवाए, क्योंकि सारे इस वक्त तोपों के जो रुख हैं वो हैं इस्टेब्लिशमेंट की तरफ। हर कोई कह रहा है कि हमें इस्टेब्लिशमेंट ने हराया। हर कोई कह रहा है कि जनाब जो आर्मी चीफ हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर, वो किसी और को लाना चाह रहे थे, मैंडेट तकसीम हो गया, अवाम ने फैसला दे दिया, चीज़ें कंट्रोल नहीं हुई, हाथ से निकल गया, मैनेज किया गया, मैनेज नहीं हुआ। 100 तरह की कहानियां। एक बात तय है और उसमें कोई दो राय नहीं। सीधी सी बात है, अगर इस्टेब्लिशमेंट चाहती या फौज चाहती कि इन इलेक्शन को हमने मैनेज करना है या कंट्रोल करना है, तो क्या वो रिजल्ट आता जो आया है कि आज़ाद तहरीक इंसाफ के अरकान को कौमी असम्बली में अक्सरियत मिल गई। खैबर पख्तूनख्वा में उनको 3/4 अक्सरियत मिली और पंजाब में वो नून लीग के बाद सबसे बड़ी पार्टी हैं। क्या है, ये हो सकता था? अगर इस्टेब्लिशमेंट इनमें मुदाखलत करती और चाहती तो क्या तहरीक इंसाफ को एक भी सीट जो है वो मिल सकती थी? अगर इस्टेब्लिशमेंट चाहती और ये जो बातें की जा रही हैं कि साड़ी गल हो गई है, अगर नून लीग वालों की वाकई गल हुई होती तो क्या नून लीग को इस वक्त मरकज़ में हुकूमत बनाने में मुश्किलात का सामना करना पड़ता? बिल्कुल नहीं। ये कहानियां, ये इल्ज़ामात और वो लोग लगा रहे हैं जिनकी अपनी परफॉर्मेंस ज़ीरो थी। मौलाना फजलुर रहमान ने सारा मुद्दा इस्टेब्लिशमेंट पे डाल दिया, हालांकि उनकी अपनी तैयारी नहीं थी और इलेक्शन लड़ना ही नहीं चाहते थे। सीधी सी बात है। वो तो कह रहे थे कि इलेक्शन जो है वो आप 3-4 माह के लिए मुलतवी करें, वो सर्दी का बहाना बनाकर कैंपेन मैं नहीं चला सका। उनकी तैयारी नहीं थी और उसका भी मलबा उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पे डाल दिया। अब जिस तरह के सर्वे आए, ये गैलप सर्वे की एक रिपोर्ट है जो उन्होंने आम इंतखाबात 2024 के हवाले से किया था, वो तकरीबन दुरुस्त साबित हुआ है और इसमें उन्होंने मुल्क की 3 बड़ी पार्टियों के हवाले से इंतखाबात की पेशन गोई की थी, पीपल्स पार्टी, नून लीग और तहरीक इंसाफ। आज़ाद उम्मीदवार पंजाब में 34%, मुस्लिम लीग 32%, पीपल्स पार्टी 6% सीटें जीत पाएगी। तकरीबन ऐसा ही हुआ। ठीक है जी। आज़ाद उम्मीदवारों ने जीती है जनाब 35, नून लीग ने जीती है 33 और पीपल्स पार्टी वही 6% रही है। फिर उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में कहा था कि तकरीबन कोई खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद उम्मीदवार है वो तकरीबन कोई 45% जीतेंगे, 44% जो है वो जीते हैं। पीपल्स पार्टी का उन्होंने कहा था सिंध में 44% इनकी जो है मकबूलियत है, वो उतनी ही सीटें लेंगे और उन्होंने 44% सीटें ली है। तो ये जो अपनी नाकामी है उसको आप इस्टेब्लिशमेंट के माथे पर क्यों लगा रहे हैं? इस्टेब्लिशमेंट आज भी चाहती है कि इस मुल्क में कौमी इत्तेफाक राय की ऐसी मुत्तहद हुकूमत बने जो मुल्क को मसाइल के भंवर से निकाल सके, लेकिन अफसोस कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज पावर शेयरिंग फार्मूले पर जिस तरीके से लड़ रही हैं ज़ाती मफाद की खातर, वो इंतहाई अफसोसनाक है। लेन देन हो रहा है, सीधी सी बात है, किसी को अच्छा लगे किसी को बुरा लगे। अब कहाँ आ गई एस्टेब्लिशमेंट? वो तो कह रहे हैं कि जो जीता, जिसका जो मैंडेट है उसको वो मिल गया,
یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ افواج پاکستان دنیا کی بہترین 10 افواج میں سے ایک ہیں۔ ہمارا قومی سلامتی کا ادارہ دنیا کا بہترین ادارہ ہے۔ اگر وہ مداخلت کرتے، اگر یہ فیصلہ کر لیتے تو تحریک انصاف کہیں بھی آپ کو نظر نہ آتی، لیکن انہوں نے جو فیصلہ عوام کا آیا، جس جگہ سے آیا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی، وہ ان کا مینڈیٹ ہے، منقسم مینڈیٹ ملا۔ اسی وجہ سے تو مرکز میں حکومت سازی کے لیے لین دین ہو رہا ہے، افسوسناک ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن مولانا صاحب ہوں یا کوئی اور ہو، اس کو پنجاب کے انتخاب پسند ہے، خیبر پختونخوا کے پسند نہیں۔ مرکز کا نتیجہ پسند ہے، پنجاب کا نہیں۔ بلوچستان کا نتیجہ پسند ہے، سندھ کا نہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ جس کی جہاں پہ پریزنس تھی، اس کو اس کے حساب سے حصہ جو ہے وہ ملا۔ لیکن افسوسناک صورتحال ہے کہ الزام در الزام، الزام دشنام ترازی، سوشل میڈیا پہ طوفان بدتمیزی اور اداروں کو برا بھلا کہنا، یہ ویلاگ بھی ہوگا تو ہمارے پیچھے بھی پڑ جائے گی، یہ جو مافیا ہے۔ لیکن سچ تو بولنا چاہیے۔ میں تو اس بات پہ یقین کرتا ہوں کہ اگر اس ملک کو ابھی تک متحد اور سلامت رکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد، تو یہ پھر افواج پاکستان ہی ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ یہ ملک جو ہے وہ اس طرح کے فتنوں سے بچا ہوا ہے جو تفریق، تقسیم، نفرت پھیلاتے ہیں۔ فوج نے تو اقتدار میں نہیں آنا، فوج تو اقتدار میں نہیں آنا چاہتی، وہ تو بار بار کہہ رہے ہیں۔ آرمی چیف کا آپ نے بیان بھی سن لیا، وہ تو اس سارے پروسیس سے دور رہنا چاہتے ہیں۔ وہ تو سیاستدانوں کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی جی ہو گئے انتخابات، ملک سنبھالے، جمہوریت اور انتخابات عوام کی خدمت کا بہترین ذریعہ ہے۔ کیا یہ بات جو ہے وہ نہیں کہی تھی آرمی چیف نے اپنے اسٹیٹمنٹ میں؟ تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے، افواہیں نہیں پھیلانی چاہیے، الزام تراشی کی سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ تحریک انصاف والے بھی الزام لگا رہے ہیں کہ ہمیں مینڈیٹ، ہم نے 2/3 لیا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں جی ہمیں پورے ملک میں وہی مینڈیٹ چاہیے جو ہمیں خیبر پختونخوا میں ملا ہے۔ یہ تو زور زبردستی ہو گیا۔ کوئی 10,000، کوئی 5,000 کا مجمع لے کر باہر نکلا ہوا ہے، روڈ بند ہیں، لوگ تنگ ہیں، بلوچستان کے اندر حالات آپ کے سامنے ہیں۔ تو اگر یہی رہنا ہے تو پھر جمہوریت کا کیا فائدہ ہے؟ تو پھر ٹھیک ہے، جو لوگ آنا چاہ رہے ہیں، کسی اور کو دعوت دے رہے ہیں، تو کیا وہ نظریں، آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہیں گے، نظریں چرا کر بیٹھے رہیں گے؟ کبھی ایسا نہیں ہوگا۔ پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کے استحکام کو اگر کوئی خطرہ ہوگا تو اس کا جواب تو پھر دیا جائے گا۔ پاکستان زندہ باد۔